अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं तजम्मुल हुसैन और आप देख रहे हैं लर्नर्स ग्रुप। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं 6th क्लास की बुक। इसमें हम इसकी ट्रांसलेशन करेंगे, इसमें जो वोकेबलरी आएगी उसको हम समझेंगे और इसकी एक्सरसाइजेज में जितनी भी इंग्लिश ग्रामर आएगी उसको भी हम सीखेंगे। अगर कोई भी आपका क्वेश्चन हो तो वो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं। हम इसको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी पढ़ेंगे, लेकिन मेरी जो प्रेफरेंस होती है, मेरी जो कोशिश होती है वो ये होती है कि मैं आपको जो चीज़ डिलीवर कर रहा हूँ वो ना सिर्फ आपके लिए वक्ती तौर पर काम आए बल्कि आपकी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाए, आपकी मेमोरी बन जाए। जब भी आप उस चीज़ पर आएँ या उससे रिलेटेड कोई चीज़ आए तो आप किसी चीज़ की हेल्प के बगैर उसको समझें, उसकी ट्रांसलेशन करने की कोशिश करें। अगर कोई वर्ड आता है उसका मानी है तो उसको समझने की कोशिश करें, उसके सियाक़ो सबाक़ के एतबार से कैसे उसका क्या मानी निकलता है ये सारा सीखेंगे। अब माशाल्लाह आप 5th ग्रेड से आगे 6th ग्रेड में आ गए हैं और इतना तो आपको बेसिक जो इंग्लिश के वर्ड्स होते हैं या वोकेबलरी है वो आपके ज़हन में होगी। लेकिन आइंदा जो अब आप पढ़ने वाले हैं वो हम इंशाल्लाह सीख कर पढ़ने वाले हैं। तो आइए इसकी ट्रांसलेशन करते हैं। हमारा पहला चैप्टर है सीरतुन नबी ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वाला आलिहि वसल्लम। एक चीज़ आपने ज़हन में रखनी है कि जब भी हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का नाम आए तो आपने साथ में दुरूद व सलाम उनकी ज़ात पर लाजमी भेजना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की ज़िंदगी का जो मुताला होता है उसको सीरत कहा जाता है। अभी ये आपके सामने हाईलाइटेड टेक्स्ट है, एक सेंटेंस है जिसको मैंने हाईलाइट किया है। इसकी ट्रांसलेशन करते हैं, वर्ड बाय वर्ड भी ट्रांसलेशन करेंगे और उसके बाद जो बा मुहावरा ट्रांसलेशन होती है, बा मुहावरा तर्जमा जो इसका होगा वो भी हम करेंगे, क्योंकि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आपको बा मुहावरा तर्जमे की ज़रूरत है और वो भी हम सीखेंगे। उसके अलावा वर्ड बाय वर्ड जो है वो हम सीखेंगे जिससे हमारी इंग्लिश की बेस बनेगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वाला आलिहि वसल्लम, हज़रत मोहम्मद ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वाला आलिहि वसल्लम इज़ हैं द लास्ट रसूल, आखिरी रसूल ऑफ के अल्लाह अल्लाह। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वाला आलिहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी रसूल हैं। एक दफ़ा फिर मैं इसकी ट्रांसलेशन रिपीट कर दूं। हज़रत मोहम्मद ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वाला आलिहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी रसूल हैं। नेक्स्ट लाइन देखें, ही पीस बी अपॉन हिम। ही यहाँ पे प्रोनाउन है, ये नाउन की जगह इस्तेमाल हुआ। और कौन सा नाउन, पहले नाउन क्या आ चुका है, हज़रत मोहम्मद ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। ही पीस बी अपॉन हिम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम वॉज थे, बॉर्न पैदा हुए, इन में मक्का मुकर्रमा, मक्का मुकर्रमा में, इन में आ एक ट्राइब कबीले, नेम्ड नामी, क्रैश क्रैश। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा में क्रैश नामी एक कबीले में पैदा हुए। हिज फादर हज़रत अब्दुल्ला, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद मोहतरम हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हो डाइड, विसाल फरमा गए, वफ़ात पा गए। बिफोर से पहले, हिज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बर्थ, पैदाइश, विलादत, आपके वालिद हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से पहले विसाल फरमा गए। एंड और हिज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदर वालिदा डाइड, इंतकाल कर गईं या विसाल पा गईं। व्हेन जब, ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वॉज थे, ओनली सिर्फ, 6 years old साल के, ओनली 6 years old सिर्फ 6 साल के। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ 6 साल के हुए तो आपकी वालदा इंतकाल कर गईं। आपके वालिद हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हो आपकी विलादत से पहले इंतकाल कर गए। और जब आपकी उम्र सिर्फ 6 बरस की हुई, ब्रैकेट में, तो आपकी वालदा भी इंतकाल कर गईं या विसाल फरमा गईं।
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وسلم کے دادا جان حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ٹوک کیئر کفالت کی، پرورش کی، تربیت کی آف ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ علیہ وسلم کی، آپ کے دادا جان حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کی کفالت کی یا آپ کی پرورش کی یا آپ کی تربیت کی تھی وین جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ علیہ وسلم ریچڈ پہنچے دا ایج عمر آف 8 کی 8 کی. اب یہاں پہ جو سال ہے وہ انڈرسٹوڈ ہے. جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ علیہ وسلم 8 سال کی عمر کو پہنچے یا جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ علیہ وسلم 8 سال کے ہوئے، اس گرینڈ فادر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ علیہ وسلم کے دادا جان پاسڈ اوے وصال فرما گئے یا انتقال کر گئے. جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ علیہ وسلم کی عمر 8 سال ہوئی تو آپ کے دادا جان انتقال فرما گئے اینڈ اور ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ علیہ وسلم کیم آئے انڈر کا معنی ہوتا ہے نیچے یا کے تحت یا کسی کے ماتحت، دا گارڈین شپ سرپرستی آف کی ہز اپنے انکل چچا ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ علیہ وسلم اپنے چچا ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سرپرستی میں آ گئے. یعنی جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا کا انتقال ہوا تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو عمر تھی وہ صرف 8 سال کی تھی. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سرپرستی تھی یا جو نگرانی تھی یا جو دیکھ بھال تھی وہ آپ کے چچا حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذمے آ گئی یا ان کے سپرد کر دی گئی. اب اس کا ایک دفعہ محاورہ اس پورے سینٹنس کا ملا کے دیکھ لیں. جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ علیہ وسلم کی عمر 8 سال کی ہوئی بریکٹ میں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا وصال فرما گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ علیہ وسلم اپنے چچا حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سرپرستی میں آ گئے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ علیہ وسلم نے ہیلپڈ مدد کی، معاونت کی، ہز اپنے انکل چچا کی، ان میں ہز ان کے، سکسیسفل کامیاب، کیراون بزنس کاروباری سفر یا تجارتی سفر. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کی ان کے کامیاب کاروباری اسفار میں معاونت کی. اب یہاں پہ جو کیراون ہے، کیراون کا مطلب ہوتا ہے کارواں یا قافلہ، لیکن یہاں پہ جو کیراون بزنس ہے دونوں کا مل کے جو بن رہا ہے کاروباری سفر یا کاروباری اسفار، سفر کی جمع اسفار. ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ علیہ وسلم نے ورک کام کیا، ود کے ساتھ، آنیسٹی ایمانداری، اینڈ اور ٹروتھفلنس صداقت. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ علیہ وسلم نے ایمانداری اور صداقت کے ساتھ کام کیا، اینڈ اور سون جلد ہی، ارن کمائی یا پائی یا حاصل کی، اے گڈ ریپوٹیشن اچھی شہرت، ان میں اے شارٹ ٹائم تھوڑے سے وقت میں یعنی بہت ہی کم وقت میں، اور جلد ہی تھوڑے عرصے میں اچھی شہرت پائی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ علیہ وسلم نے ایمانداری اور صداقت کے ساتھ کام کیا اور جلد ہی کم وقت میں اچھی شہرت پائی. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اس کی آپ نے پریکٹس کرنی ہے اور پریکٹس
کس طرح کرنی ہے کہ جس طرح ہم نے پہلے ورڈ بائی ورڈ کیا ہے اور پھر ہم نے با محاورہ اس کی جو ٹرانسلیشن کی ہے، اسی طرح سے آپ نے اس کو 3-4 دفعہ ریوائز کرنا ہے، اور اس میں جو ڈیفیکلٹ ورڈز ہیں ان کو آپ نے لکھ لینا ہے، اور آگے ان کے آپ نے بریکٹ میں پروننسیشن لکھ لینا ہے۔ اور اگر آپ کو پروننسیشن ابھی تک نہیں آتے یا ان میں کوئی ڈاؤٹ ہے تو آپ لرنرز گروپ پر جا کر واولز اور کانسوننٹس کی تمام پروننسیشن سیکھ سکتے ہیں، اور اس کے بعد آپ ان کو بریکٹ میں لکھیں اور انگلش میں ہی اس کی آپ پروننسیشن لکھتے جائیں۔ اس طرح آپ کی انگلش گرامر بھی بہتر ہوتی جائے گی اور پروننسیشن بھی آپ کی اچھی ہوتی جائے گی۔ اگر آپ اس چینل پر پہلی دفعہ آ رہے ہیں تو اس کو سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کرنا مت بھولیے گا، تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک جلد از جلد پہنچ سکے اور آپ اس کے ساتھ ان ٹچ رہ سکیں۔ والسلام۔